आजाद वन इंडिया आप देख रहे हैं। आपके साथ मैं आदिल खान आजाद। बेंजामिन नेतन्याहू बुरी तरीके से डर गया है और वो रफा में ग्राउंड अटैक फिलहाल तो नहीं करने जा रहा। इससे जुड़ी खबर दिखाऊंगा और साथ में बताऊंगा कि कैसे अमेरिका ने सऊदी अरब को झटका दे दिया है। सबसे पहले नेतन्याहू की बात, जो डर गया है वो राफा में अपनी फौज भेजने से कांप रहा है। वो हवाई हमले तो कर रहा है, राफा में मासूम दुधमुहे फिलिस्तीनी बच्चे तो कल रात भी शहीद हुए, मगर नेतन्याहू जमीन पर अपनी फौज उतारने से पीछे हट गया है। इसकी सबसे बड़ी वजह है अमेरिका नाम की बैसाखी का उसकी बगल से हट जाना। दरअसल एक बड़ी वेबसाइट है वेस्ट की, इसे पढ़ा करें, इसका नाम है एक्सियोस। उसने एक खबर छापी, एक आर्टिकल। इसमें लिखा है कि अमेरिका ने इजराइल को हथियारों की डिलीवरी सस्पेंड कर दी है। एक जहाज, एक कंसाइनमेंट, एक शिपमेंट जाने वाला था, अब नहीं जाएगा। अंदरूनी सोर्सेज ये दावा करते हैं कि जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने पिछले हफ्ते इजराइल को बड़े पैमाने पर भेजी जाने वाली गोला बारूद की खेप रोक दी है और यही वजह है कि नेतन्याहू राफा पर अब तक जमीनी हमला नहीं कर पाया है। बातें वो शेख चिल्ली वाली कर ले, लेकिन हिम्मत की गिल्ली उड़ चुकी है। या आप सब जानते हैं, मैं भी जानता हूं। कितना नुकसान हुआ है हम अंदाजा लगा सकते हैं, डेटा तो बाद में आएंगे। इजराइल के जेविश न्यूज सिंडिकेट अखबार ने, वेबसाइट ने यह बताया है कि बाइडेन ने नेतन्याहू के साथ केएलपीडी वाला गेम कर दिया है, यानी टोपी पहना दी है। अखबार लिखता है कि बाइडेन ने इजराइल को जाने वाले हथियार रोक दिए हैं। अब नेतन्याहू क्या करेगा? नेतन्याहू कह तो रहे हैं कि हमारे साथ कोई हो या ना हो, हम अकेले हो, लेकिन राफा पर अटैक करेंगे। असल में नेतन्याहू को उम्मीद ये थी कि हमास होस्टेज डील जो इजिप्ट में चल रही उसे नामंजूर अपनी तरफ से कर देगा तो हमारा रफा पर हमला करना आसान हो जाएगा। लेकिन अब नेतन्याहू खुद इस बातचीत को तोड़ने की कोशिश अपनी तरफ से कर रहा है। युद्ध विराम यानी कि सीज फायर कबूल नहीं करेगा और राफा पर जो रिफ्यूजी कैंप्स हैं उन पर हमला करना चाहता है वो। लेकिन खबर आ गई कि पापाशेंको ने औजार भेजने से इनकार कर दिया और उनके ही औजारों के दम पर तो 1948 से आज तक ये लोग चरस बोते आए थे। तो अब बिना औजारों के राफा कैसे जाएंगे? इसीलिए अभी तक भक्तों के मौसा यानी नेतन्याहू ने राफा जाने की जुर्रत नहीं दिखाई है। इससे साफ होता है कि इजराइल पहले की तरह ही कमजोर है और पूरी तरह से अमेरिकी हथियारों और डिफेंस पर डिपेंडेंट है। अमेरिका नहीं तो इजराइल नहीं। हकीकत में अमेरिका इजराइल के नाम पर खुद जंग में है। फिलहाल सिर्फ हथियारों के साथ है, फिलहाल बंद तौर पर है, लेकिन जंग रफा में नहीं, गजा में अमेरिका ही लड़ रहा है। इजराइल तो कब का सरेंडर कर चुका है, क्योंकि अगर अपने हथियारों, अपने टैंक, अपनी ताकत के बल पर उसने जंग लड़नी होती है, जंग लड़ रहा होता, तो कब का इसका फैसला हो चुका होता। अमेरिका के पानी के जहाज भर भर के हथियारों से ना पहुंचते तो ये जंग कब की खत्म हो चुकी होती। लेकिन इस खबर का एक और पहलू भी है, उसके बाद फिर मैं आपको सऊदी अरब की खबर बताता हूं। दूसरा पहलू अश्विन रत्नासी ने लिखा है और इन्होंने द टेलीग्राफ की हेडलाइन भी लगाई है और हेडलाइन में कुछ वो नहीं है, अलग चीज जो मैं आपको ना बता चुका हूं, सब वही है। अच्छा, ये एक जर्नलिस्ट है, इन्होंने लिखा है कि 34,683 जाने के बाद अमेरिका को यह ध्यान आया कि, और जो बाइडेन को ध्यान आया कि अम्यूनिशन का, आर्म्स का, हथियारों का शिपमेंट रोक देना चाहिए। लेकिन ये सारी रिपोर्ट्स जो हैं ये एक तरफ हैं, इसके पीछे एक हकीकत ये है कि इसे इस तरीके से करेजियस मूव करके बताया जा रहा है मीडिया में कि बड़ी हिम्मत दिखाई जो बाइडेन ने, राफा पर अटैक ना हो सके इसलिए इजराइल को हथियार भेजने से इनकार कर दिया, शिपमेंट रोक दिया। लेकिन एक इजरायली ऑफिशियल ने, सरकार से जुड़े बंदे ने, वहां की वेबसाइट येदियोत एनोथ, जिसे वायनेट के नाम से जानते हैं, ये कहा है और ये बताया है कि इवन नाउ अ कंटिन्यूड सीरीज ऑफ डिफेंस शिपमेंट्स आर बीइंग सेंट फ्रॉम यूएस टू इजराइल, कि अभी भी इजराइल को अमेरिका की तरफ से लगातार हथियार भेजना जारी है और ये जहाज रास्ते में है। एक शिपमेंट अगर डिले हो भी जाए तो उससे फ्लो टूटता नहीं है, थोड़ा हल्का हो जाता है। तो क्या रफा पर हमला होने जा रहा है? अब तक की जो कहानी थी उससे उलट बात कर रहा हूं। क्या रफा पर हमला होने वाला है और इससे अपने हाथ को पाक रखना चाहता है अमेरिका, इसलिए दिखा रहा है दुनिया को कि हमने कंसाइनमेंट, हमने जो है हथियारों का जखीरा जो भेजा जा रहा था वो रोक दिया।
اب یہ اسرائیل کے پاس تھے اس لیے انہوں نے کیا. حالانکہ دنیا جانتی ہے ہتھیار چاہے نہ دے چاہے دے وہ سب امریکہ ہی کرتا ہے اسرائیل کے ساتھ. فی الحال تو یہ بھی خبر ہے کہ حماس اور اسرائیل کے بیچ نیگوشیشن ٹاکس جو ہیں وہ کولیپسڈ ہو گئی ہیں, بری طریقے سے ختم ہونے والی ہیں. اس کا اعلان بھی ہو جائے گا. نیتن یاہو نے سیز فائر بالکل ہی ریفیوز کر دیا ہے, نامنظور کر دیا ہے, اور اس نے کہا ہے کہ ہمارا آگے رافع جانے کا جو پلان تھا ہم جائیں گے. پوری طریقے سے یدھ بند نہیں ہوگا, جنگ بند نہیں ہوگی. اچھا, ایران اسپیکٹیٹر جو ہیں, ایران سے جڑے ہوئے میڈیا ہاؤسز ہیں, ٹویٹر ہینڈلز ہیں, انہوں نے خبر دی, اور خبر میں نے پڑھی بھی تھی اخبار میں, کہ سعودی عرب مسٹ نارملائز ریلیشن ود اسرائیل اف ہی وانٹس امریکن ویپن. اصل میں امریکہ نے اسرائیل کے ساتھ رشتے صحیح کرنے کے لیے سعودی عرب کو ایک بہت بڑی اب تک کی ہسٹوریکل جو ہے ویپن ڈیل, آرمز ڈیل کا ایک لالی پاپ دے دیا تھا. پرسوں یہ خبر آئی, ہم نے چھاپی. اب وہ کہا ہے کہ وہ ہولڈ کر دی ہے, جھری دکھا کے جو ہے وہ منہ نچوا بنا دیا, کہ اب جو ہے وہ ڈیل روک دی. امریکہ نے کہا کہ پہلے اسرائیل سے اپنے تعلقات وسیع کرو, اپنے تعلقات سدھارو, اس کے بعد جو ہے ہم تمہیں ہتھیار دیں گے. سعودی عرب کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ 2 اسٹیٹ کی جو تھیوری ہے الگ فلسطینی راج کی وہ ہو, اور سیز فائر ہو ٹوٹل غزہ میں, تب ہم ان کے ساتھ اپنے تعلقات اچھے کریں گے. سعودی عرب کی حکومت کی مجبوری یہ ہے کہ اگر 2 اسٹیٹ کی بات کیے بنا, الگ فلسطین کی بات کیے بنا وہ اسرائیل سے ڈیل کر لیتے ہیں تو ان کی عوام بھڑک جائے گی, اور پھر جو یہ تخت و تاج, یہ وراثت جو چلی آ رہی ہے یہ ختم ہو جائے گی. تو وہ بھی ڈرتے بہت ہیں اور ڈرپوک ہیں, ورنہ تو اب تک کھل کے کہہ دیتے اس ریجن میں دھمک کے, اے بند کرو حملہ, ایسی تیسی تمہاری. بند کرنا پڑتا ہے انہیں, کیونکہ اگر سعودی عرب ایک بار فیصلہ کرے تو باقی ملکوں کو اس کے ساتھ اسلامک ملکوں کو آنا پڑے گا. اب پھر کیا اسرائیل اس ریجن میں امریکی بیس سے ایک جہاز نہیں اڑنے دیا جائے گا اسرائیل کی مدد کو. تو فی الحال یہ ہتھیاروں کی ڈیل روکنے کو کہا ہے امریکہ نے, کہا ہے کہ بھائی نہیں ملیں گے, پہلے اپنے تعلقات وسیع کرو. اب اس امریکہ کا حال دیکھ لیجئے جو اسرائیل کو پال پوس رہا ہے, اسرائیل کو ہتھیار دے رہا ہے. یہ اس امریکہ کی سڑکیں ہیں لاس اینجلس شہر کی, جسے خوابوں کا شہر کہا جاتا ہے, اور یہاں جگہ جگہ بے گھر لوگوں کے ٹینٹس ہیں. آگ جل رہی ہے, کچھ اس میں سے باہر سے آئے ہوں گے, کچھ وہاں کے لوگ ہیں جو غریبی کا شکار ہیں. اور لکھا جا رہا ہے کہ 3rd ورلڈ کنٹری کا جو ہے ایک نظارہ ہے لاس اینجلس کے اندر. ہر روز کی یہی بات ہے. یہی ہوتا ہے جب اپنے ملک کے ٹیکس پیئرز کے پیسے سے کسی اور اینٹیٹی کو اتنا پیسہ دیا جاتا ہے, پالا پوسا جاتا ہے, اتنے ہتھیار دیے جاتے ہیں کہ وہ کسی اور کی زمین قبضہ کر انہیں تباہ کر دے. تب اپنے ملک کا یہی حال ہوتا ہے جب ان لوگوں کو اپنا پیسہ دے دو گے جو تباہی کی پوری پلاننگ کرے بیٹھے ہوتے ہیں. یہ وہ 3 اسرائیلیوں کی ایک ساتھ میں آپ کو دکھا دے رہا ہوں فوٹو, جو کل مارے گئے حماس کے حملے میں. جو کریم شلوم کراسنگ کے پاس ایک آرمی بیس تھا, کریم شلوم میں ہی اسرائیل کا, وہاں پر حملہ ہوا تو اس میں مارے گئے. حالانکہ اب تک کی رپورٹ سے ہے کہ 5 لوگ مارے جا چکے ہیں. ہاں, یہ میپ دکھا دینا ضروری ہے جو سپریس نیوز نے دکھایا کہ کریم شلوم کراسنگ یہ ہے, میں نے کل بھی کہا تھا, کراسنگ کے پاس ہی ملٹری بیس تھا اور یہ حفاظت بھی کرتا تھا, لیکن کراسنگ پر حملہ نہیں ہوا جہاں سے ایڈ آتی ہے غزہ کے اندر. تو یہ بہت زیادہ مس انفارمیشن پھیلائی گئی تھی تاکہ کہا جائے دیکھو حماس کے لوگ جہاں سے رسد آ رہی ہے وہاں حملہ کر رہے ہیں. فی الحال کئی طرح کی افواہیں اٹھتی ہیں. آزاد بول انڈیا کی کوششیں آپ کو پسند آ رہی ہیں, کچھ لوگوں کے سوال ہیں وہ بھی سر آنکھوں پر ہیں. میرے کہنے اور ان کے سمجھنے میں کچھ فرق رہتا ہے, باقی میرے جذبات ان کے جذباتوں سے بالکل بھی علیحدہ نہیں ہیں. یہ QR کوڈ جو آپ دیکھ رہے تھے اس پر جا کر سپورٹ کر سکتے ہیں. فی الحال شکریہ.